नाजरीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी वो वाहिद सुल्तान था जिस पर न सिर्फ मुसलमान बल्कि ईसाई, सलेबी और बहुत से दीगर मज़ाहिब के लोग पुख्ता यकीन रखते थे। वो सुल्तान के आदिलाना फ़ैसलों, रहमदिली और सखावत से बहुत ज़्यादा मुतासिर थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपनी अदालत में मौजूद था कि एक बूढ़ी औरत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की खिदमत में हाजिर हुई और मामूल की तरह सुल्तान सलाहुद्दीन की मौजूदगी में अदालत के दरवाजे पर ना ही कोई सिपाही और ना ही कोई मुहाफ़िज़ मौजूद था, क्योंकि सुल्तान ने हुक्म दे रखा था कि जब मैं अदालत में मौजूद हूँ तो किसी को रोकने के लिए दरवाजे पर मौजूद कोई मुहाफ़िज़ या सिपाही खड़ा ना हो, ताकि हर आने वाला गरीब हो या चाहे अमीर मेरी अदालत में हाजिर हो सके। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपनी अदालत में मौजूद था कि एक बूढ़ी औरत आपके सामने हाजिर हुई और कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, बेशक मैं आपके दीन पर ईमान नहीं रखती, मैं आपके दीन को नहीं मानती, लेकिन मुझे आप पर, आपके अदल पर और आपकी सखावत, आपकी नेक दिली पर कोई शक नहीं। इसलिए मैं अपना मुकदमा अपने काजी की बजाय आपके पास लेकर हाजिर हुई हूँ। ये सुनकर सुल्तान ने कहा कि अम्मा जी, तुम बताओ तुम क्या हाजत लेकर मेरे पास हाजिर हुई हो। तो नाज़रीन मोहतरम, बूढ़ी अम्मा ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं और मेरा एक बूढ़ा शोहर एक ऐसे ज़मीन के टुकड़े में रहते हैं जहाँ पानी का और कोई ज़रिया नहीं, और हमारे घर के पास एक कुआं मौजूद है जो कि बहुत पुराना है, लेकिन जब से हमने इस कुएं के पास अपना मकाम बनाया है तब से लेकर आज तक इस कुएं को हम एक घोड़े की हर साल बलि देते हैं, और जिस साल हम घोड़े की बलि ना दें वो कुआं खुश्क हो जाता है। और इस कुएं के बारे में मशहूर हो गया है कि जब तक वो हर साल घोड़े की बलि ना ले वो कुआं खुश्क हो जाता है, और जब हम एक घोड़े की बलि देते हैं तो वो फिर से तरोताज़ा हो जाता है। लेकिन अब मेरा शोहर बूढ़ा हो चुका है और वो किसी काम करने के काबिल नहीं रहा। बुढ़ापे की वजह से हमारा कारोबार भी बंद हो गया है, जैसे हम घोड़ा खरीद कर इसकी बलि नहीं दे सकते, और हमारे पास इतने पैसे भी नहीं कि हम किसी दूसरी जगह हिजरत कर जाएं और अपना नया मकान बना सकें। ये सुनकर सुल्तान ने कहा कि मेरा इस बात पर यकीन नहीं कि वो कुआं कोई बलि लेता हो, ये तुम्हारे साथ धोखा हो रहा है। ये सुनकर बूढ़ी अम्मा ने कहा, सुल्तान, ये धोखा नहीं बल्कि हकीकत है, क्योंकि हम कई सालों से इस कुएं पर कुर्बानी देते हैं, और अगर हम बलि ना दें तो वो कुआं खुश्क हो जाता है। ये सुनकर सुल्तान ने इस बूढ़ी अम्मा को कहा, अम्मा जी, आप ये बताओ कि आपको कैसे पता चलता है कि कुआं बलि मांग रहा है? हो सकता हो इसके पीछे किसी का हाथ हो। तो बूढ़ी अम्मा ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, जब एक साल मुकम्मल होता है तो इस कुएं में से आवाज़ आती है कि घोड़े की बलि दो वरना कुआं खुश्क हो जाएगा। फिर सुल्तान ने कहा, तुम इस घोड़े की बलि कैसे देती हो? तो अम्मा जी ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मेरा शोहर इस कुएं के साथ शाम को घोड़ा बांध देता है, और जब हम सुबह जाते हैं तो वहाँ से घोड़ा गायब हो जाता है और कुआं पानी से भर जाता है। अब सुल्तान की हैरानी मज़ीद परेशानी में बदल गई कि मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा कुआं नहीं देखा। थोड़ी देर सोचने के बाद सुल्तान ने कहा, अम्मा जी, इस कुएं को एक साल कब मुकम्मल होगा और आपने कब बलि देनी है? तो बूढ़ी अम्मा ने ढीले लहजे में कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, आज रात इस कुएं में से वही आवाज़ आएगी और इससे अगली रात हमने इस घोड़े की बलि देनी है। ये सुनकर सुल्तान ने कहा, अम्मा जी, आप अब चली जाओ, मैं शाम को वहाँ पहुँचता हूँ। आप परेशान ना हो, आपका कुआं खुश्क नहीं होगा। ये सुनकर बूढ़ी अम्मा वहाँ से चली गई। नाज़रीन मोहतरम, सुल्तान थोड़ी देर सोचने में मसरूफ़ हो गया। फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपने जासूस खास अली बिन सुफियान से मशवरा किया कि इसके पीछे कोई राज है
یا پھر یہ کوئی حقیقت میں ایسا کنواں موجود ہے جو ہر سال ایک قیمتی جانور کی بلی لیتا ہے؟ علی بن سفیان نے کہا، سلطان، میری زندگی کے اتنے تجربے میں نے کوئی ایسا کنواں دیکھا جو جانوروں کی بلی لیتا ہو۔ یہ سن کر سلطان نے کہا، اس کے پیچھے کوئی بہت بڑا راز ہے اور اس راز سے میں خود پردہ اٹھاؤں گا۔ شام کو سلطان صلاح الدین ایوبی اپنے گھوڑے پر تیار ہوا اور 2 سپاہیوں کے ساتھ اس بوڑھی اماں کے مکان کی طرف چل پڑا۔ جب شام کا وقت ہوا تو سلطان وہاں پہنچ گیا اور کہا، اماں جی، تم آرام سے اپنے کمرے میں جا کر سو جاؤ اور اپنے بزرگ شوہر کو بھی سلا دو۔ آج رات ہی میں اس راز سے پردہ اٹھا دوں گا کہ وہ کنواں بلی کیوں لیتا ہے۔ ناظرین محترم، سلطان نے بیس بدل کر آدھی رات کو کنویں کے اوپر پہنچ گیا اور سلطان نے بدلی آواز میں کہا، اے طلسمی کنواں، بتاؤ تم کیا چاہتے ہو؟ تھوڑی دیر خاموشی کے بعد کنویں میں سے آواز آئی، میں ہر سال کی طرح قیمتی گھوڑے کی بلی چاہتا ہوں، اور اگر اس بار بلی نہ دی گئی تو کنواں خشک ہوگا اور پھر ہمیشہ کے لیے خشک رہے گا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی واپس آ گیا اور اگلی شام کو پھر سلطان صلاح الدین ایوبی ایک گھوڑا لے کر اس کنویں پر پہنچ گیا اور جا کر شام کے بعد گھوڑا وہیں باندھ دیا۔ اس کے بعد سلطان بیس بدل کر کنویں کے ساتھ گھنے درختوں میں چھپ گئے اور بیٹھ کر انتظار کرنے لگے کہ آخر گھوڑا کہاں غائب ہوتا ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی بیس بدل کر چھپا ہوا تھا کہ اچانک سے ایک آدمی وہاں آیا اور گھوڑا کھول کر وہاں سے جانے لگا۔ تو یہ دیکھ کر سلطان صلاح الدین چیتے کی طرح اس آدمی پر جھپٹا اور تلوار اس کی گردن پر رکھ کر کہا، اے ظالم انسان، تم کنویں کی آڑ میں ہر سال بوڑھی اماں اور اس کے بوڑھے شوہر سے اتنے سالوں سے گھوڑے کی بلی لیتے رہے ہو، اور بتاؤ یہ سب کام تم کیسے کر لیتے تھے کہ بوڑھی اماں کو آج تک شک نہیں ہوا کہ یہ کنواں کوئی طلسمی کنواں نہیں بلکہ عام کنواں ہے؟ تو اس آدمی نے کہا، سلطان معظم، ہر سال جب 1 سال مکمل ہوتا ہے تو میں اس کنویں میں نیچے اتر جاتا اور جیسے ہی بوڑھی اماں اس میں اپنا برتن ڈالتی تو میں اس برتن کو الٹا کر کے خالی کر دیتا اور بوڑھی اماں سمجھتی کہ کنواں خشک ہو گیا، اور کنواں اتنا گہرا ہے کہ وہاں سے پانی صاف صاف نظر نہ آتا، اور بوڑھی اماں سمجھتی کہ بلی کی وجہ سے کنواں خشک ہو گیا ہے، اور پھر میں وہاں سے بیٹھ کر عجیب عجیب آوازیں نکالتا کہ اس کنویں کو بلی دو ورنہ کنواں خشک رہے گا۔ جب بوڑھی اماں گھوڑا باندھ دیتی تو میں وہاں سے گھوڑا کھول کر آدھی رات کو چلا جاتا اور بوڑھی اماں سمجھتی کہ بلی کی وجہ سے کنواں تر و تازہ ہو گیا ہے۔ اسی سال میں ہر سال بوڑھی اماں سے ایک گھوڑا لے کر جاتا ہوں۔ ناظرین محترم، سلطان نے تلوار اس کی گردن پر کستے ہوئے کہا، بتاؤ وہ اتنے گھوڑے جو اتنے سالوں سے تم لے کر جا رہے ہو وہ تم نے کہاں چھپا کر رکھے ہوئے ہیں؟ اس نے پہلے تو اپنی باتوں سے انکار کیا، لیکن جب سلطان نے شیر کی دہاڑ میں آواز نکالی تو اس نے کہا، میں نے اسی طرح اور کئی لوگوں کو بیوقوف بنا کر بہت سے گھوڑے لے لیے ہیں اور میں نے اپنے گھوڑوں کا استبل بنا لیا۔ سلطان نے وہ گھوڑوں کا سارا استبل لے کر جن جن سے اس نے وہ گھوڑے دھوکے سے لیے تھے ان کو واپس کر دیا۔ اور اس بوڑھی اماں کو بھی گھوڑے واپس کر دیے، اور اس آدمی کی سلطان نے گردن اڑا کر ایک شہر کی اہم گزرگاہ پر لٹکا دی تاکہ اس کو دیکھ کر ہر آنے والا انسان عبرت حاصل کرے۔ اور کہتے ہیں کہ وہ بوڑھی عورت سلطان صلاح الدین ایوبی کی عقل مندی اور باتوں کو سن کر سلطان کے ہاتھوں اس نے کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہو گئی، اور ان گھوڑوں کی واپسی کے بعد اس بوڑھی عورت اور بزرگ شوہر کی زندگی پہلے سے بہت ہی زیادہ بہتر ہو گئی تھی۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو آج کی سٹوری؟ ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔